क्लियोपात्रा कदीम मिस्र की आखिरी हुक्मरान, तारीख की सबसे मशहूर खातून हुक्मरान, 2000 बरस से तारीख दानों और लिखारियों की तवज्जो का महवर, सियासत, इश्क और जंग के लुभा देने वाले अफसानों का मरकजी किरदार, जिसने तलवार के बजाय अपनी अदाओं से दुनिया के नामवर जंगजुओं को ढेर कर लिया था। बात हो रही है कदीम मिस्र की खातून फिरौन क्लियोपात्रा की। आखिर वो कौन थी? मुआर्रिखीन ने इसकी जिंदगी पर क्या लिखा है? इसे मिस्र का तख्त कैसे मिला था? मिस्र की इस खातून हुक्मरान का अंजाम क्या हुआ था? इस वीडियो में इन तमाम सवालों के जवाब आपके सामने रखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी का निशान दबा दें ताकि आप तक हमारी दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस बर वक्त पहुंचती रहें। दोस्तों, क्लियोपात्रा फिरौन टोलमी 12 की बेटी थी। इंसाइक्लोपीडिया के मुताबिक वो 69 कबल मसीह में मिस्र के दारुल हुकूमत अलेक्जेंड्रिया में पैदा हुई थी। दिलचस्प बात यह है कि इसका ताल्लुक मिस्री नस्ल के बजाय यूनानी नस्ल से था। आप सोच रहे होंगे कि मिस्र की मलका भला यूनानी कैसे होगी? दरअसल मिस्र की तवील तारीख में कई गैर मुल्कियों ने इस रियासत को फतह किया था, जिसके बाद इनके खानदान के अफराद मिस्र के फिरौन रहे। क्लियोपात्रा का खानदान भी इनमें से एक था। 332 कबल मसीह में मकदूनिया के हुक्मरान सिकंदर आजम अलेक्जेंडर द ग्रेट ने मिस्र फतह किया था और 323 कबल मसीह में दुनिया के इस अजीम फातिह के इंतकाल के बाद इसके जनरलों ने मफतूहा इलाकों को आपस में तकसीम कर लिया था। टोलमी अव्वल सोटर भी सिकंदर आजम का करीबी साथी और जनरल था। मुआर्रिखीन के मुताबिक इसने मिस्र का कंट्रोल संभाल कर वहाँ पर अपने खानदान की हुकूमत कायम कर दी। क्लियोपात्रा का ताल्लुक टोलमी अव्वल सोटर के जाननिशीनों में से था। 51 कबल मसीह में फिरौन टोलमी 12 का इंतकाल हुआ तो मिस्र का तख्त इसके 10 साला बेटे टोलमी 30 और 18 साला बेटी क्लियोपात्रा को मुश्तरका तौर पर मिल गया। मुआर्रिखीन के मुताबिक इस बात का इम्कान है कि मिस्र की इस वक्त की रिवायत के मुताबिक दोनों बहन भाई ने आपस में शादी भी की होगी। इक़्तिदार की मुंतकली के बाद चूँकि क्लियोपात्रा उम्र में बड़ी थी, इसलिए हुकूमती इंतजाम में इसका किरदार भी ज्यादा था। मगर जैसा कि एक न्याम में 2 तलवारें नहीं समा सकती, इसी तरह एक तख्त पर बैक वक्त 2 बादशाहों का बैठना भी मुश्किल था। कहा जाता है कि मशीरों के उकसाने पर टोलमी 30 ने बहन को इक़्तिदार से अलग करने का मंसूबा बनाया। मकसद तने तनहा फिरौन बनना था। इस नई खींचातानी ने मुश्तरका हुक्मरानों को एक दूसरे के खिलाफ धड़े तश्कील देने पर मजबूर कर दिया, जिससे मुल्क में खाना जंगी छिड़ गई और नतीजे में क्लियोपात्रा को मिस्र छोड़कर शाम भागना पड़ा था। तारीखदानों के मुताबिक जब मिस्र में ये सब चल रहा था तो रोम का जनरल जूलियस सीजर किसी दुश्मन का ताक़ुब करते मिस्र पहुँच गया। रोम के लिए मिस्र दहाइयों से एक मातहत रियासत थी, इसलिए इसका इस्तेकाम रोमी रियासत के मफाज में था। इन हालात में जूलियस सीजर ने मिस्र के अंदरूनी मसाइल को हल करने का फैसला किया और दारुल हुकूमत अलेक्जेंड्रिया के शाही महल में डेरे डाल दिए। इसने शाही खानदान के आपस में गुत्थम गुत्था धड़ों को तस्फिये के लिए तलब किया। ताहम बादशाह टोलमी 30 ने अपनी बहन क्लियोपात्रा की अलेक्जेंड्रिया में वापसी मुश्किल बना दी। क्लियोपात्रा जानती थी कि इक़्तिदार के हुसूल में जूलियस सीजर की मदद किस कदर फायदामंद हो सकती थी, इसलिए वो हर हाल में शाही महल जाकर सीजर से मिलना चाहती थी। इसने महल तक पहुँचने के लिए एक मंसूबा बनाया। दोस्तों, मिस्र की इस शहजादी ने अपने मुलाजिम से कहा कि इसे कालीन में लपेटकर शाही महल में मौजूद जूलियस सीजर तक ले जाए। मुलाजिम ने हुक्म के मुताबिक शहजादी को कालीन में लिपटा और महल में सीजर की खिदमत में पेश हो गया। जब क्लियोपात्रा कालीन से निकली तो उम्र रसीदा जूलियस सीजर अपने दिल पर काबू नहीं रख पाया। रोम का ताकतवर जर्नैल मदद के मुतलाशी लड़की के हुस्न के सामने ढेर हो चुका था। अपनी दिलकशी से सीजर को फतह करने के बाद क्लियोपात्रा ने इक़्तिदार के हुसूल के लिए इससे मदद मांगी। सीजर ने बहन भाई में जंग बंदी का मुआहदा करवा कर क्लियोपात्रा को दोबारा से तख्त पर बहाल करवा दिया। ताहम कुछ ही अरसे में टोलमी 30 ने जंग बंदी के इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर दी, जिसके बाद एक बार फिर खाना जंगी शुरू हो गई। अब की बार रोम की फौज क्लियोपात्रा के साथ थी। 47 कबल मसीह में सीजर की फौज ने बगावत करने वाले टोलमी 30 का पीछा किया तो वो भागते हुए अलेक्जेंड्रिया शहर के करीब दरियाए नील में डूब कर मर गया। अब क्लियोपात्रा की राह की सबसे बड़ी रुकावट दूर हो चुकी थी और वो तने तनहा हुक्मरानी कर सकती थी। ताहम इसका एक और छोटा भाई टोलमी 40 मौजूद था। इसने मिस्री रवायात की पासदारी करते हुए इससे शादी करके शरीक इक़्तिदार बना लिया। ये महज रस्मी शराकत थी, असल हुकूमत क्लियोपात्रा की थी। मुआर्रिखीन के मुताबिक इस शादी के वक्त इसका जूलियस सीजर से एक बच्चा भी पैदा हो चुका था। सीजर से पैदा होने वाले इस बच्चे का नाम सीजरियन था, जो अलेक्जेंड्रिया शहर में छोटा सीजर के नाम से मशहूर था। सीजर और क्लियोपात्रा का इश्क चलता रहा। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका पर दस्तयाब मालूमात के मुताबिक क्लियोपात्रा ने रोम की रियासत का सरकारी दौरा भी किया था, जिसमें इसके हमरा इसका भाई और बेटा थे। इस दौरे के दौरान इसे सीजर की निजी रिहाइशगाह पर ठहराया गया था।
اس دوران روم کے حکمران جولیس سیزر کی مقبولیت اور طاقت میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا تھا۔ 44 قبل مسیح میں سیزر نے تاحیات ڈکٹیٹر کا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی یہ بڑھتی طاقت روم کے کئی سینیٹرز کو ہضم نہ ہوئی اور انہوں نے اسی برس اسے قتل کروا دیا۔ مورخین کے مطابق جولیس سیزر کے قتل کے وقت کلیوپاترا روم میں موجود تھی اور کوشش کر رہی تھی کہ اپنے بطن سے پیدا ہونے والے سیزر کے بچے کو روم کا حکمران بنوائے، تاہم وہ ایسا کرنے میں ناکام رہی۔ سیزر کی موت کے بعد وہ روم میں اپنے اہم ترین ساتھی سے محروم ہو چکی تھی۔ اس نئے منظر نامے میں اس نے اپنے لیے ممکنہ خطرہ بننے والوں کو رستے سے ہٹانا شروع کر دیا۔ کلیوپاترا کے لیے ایک ایسا ہی خطرہ اس کا چھوٹا بھائی اور شوہر ٹولمی دی 14 ہو سکتا تھا۔ اس نے اسے زہر دے کر قتل کروا دیا اور اس کی جگہ اپنے بیٹے کو شریک حکمران کا درجہ دے دیا۔ دوسری جانب روم میں جولیس سیزر کے قتل کے بعد اقتدار 3 افراد کو مشترکہ طور پر سونپ دیا گیا تھا۔ ان میں سے ایک کا نام مارک اینٹنی تھا جو رومی ریاست کا جنرل تھا۔ مارک اینٹنی نے مصر کے ساتھ روم کے اتحاد کو برقرار رکھنے کے لیے کلیوپاترا سے ملنے کی درخواست کی، جو اس نے بخوشی منظور کر لی۔ سیزر کے بعد اسے روم میں مارک اینٹنی کی صورت میں ایک نیا اتحادی مل سکتا تھا۔ مورخین کے مطابق کلیوپاترا نے پوری سج دج کے ساتھ مارک اینٹنی سے ملاقات کر کے اسے اپنے عشق میں مبتلا کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ مارک اینٹنی پر کلیوپاترا کے جلوے کا ایسا جادو چلا کہ وہ واپس روم جانے کے بجائے کلیوپاترا کے ساتھ مصر کے دارالحکومت الیگزینڈریا چلا گیا۔ مارک اینٹنی نے کلیوپاترا کے تخت اور مصر کے تحفظ کی ضمانت دی اور سال 41 قبل مسیح کی سردیاں اس کے ساتھ گزاری۔ 40 قبل مسیح میں جب وہ روم واپس پہنچا تو کلیوپاترا کے ہاں جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی۔ ان کا معاشقہ جاری رہا اور 36 قبل مسیح میں ان کا ایک اور بچہ ہوا۔ کلیوپاترا مارک اینٹنی کی مدد سے اپنے بیٹے کے لیے روم کا تخت چاہتی تھی۔ اسی دوران مارک اینٹنی کو پارتھیا نامی ریاست کے خلاف جنگ میں شکست ہوئی۔ پارتھیا نامی یہ ریاست وہاں تھی جہاں آج کل ایران کا علاقہ خراساں ہے۔ اس شکست کے بعد وہ روم جانے کی بجائے مصر میں کلیوپاترا کے پاس چلا گیا۔ 34 قبل مسیح میں ایک بڑی تقریب میں روم کے شریک حکمران مارک اینٹنی نے کلیوپاترا کے بیٹے سیزرین کو جولیس سیزر کا بیٹا اور حقیقی وارث قرار دے دیا۔ اس اعلان سے سب سے زیادہ غصہ روم کے ایک اور شریک حکمران آکٹیوین کو آیا، کیونکہ وہ جولیس سیزر کا بھتیجا اور لیپالک بیٹا تھا اور خود کو سیزر کا حقیقی وارث سمجھتا تھا۔ تاریخ دانوں کے مطابق اس اعلان کے بعد آکٹیوین نے دعویٰ کیا کہ مارک اینٹنی مکمل طور پر کلیوپاترا کے شہر میں ہے، اس لیے وہ روم کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر مصر میں دارالحکومت قائم کرے گا، یعنی روم کو مصر کا ماتحت بنا دے گا۔ 32 قبل مسیح میں روم کی سینٹ نے مارک اینٹنی کے تمام القابات اور عہدے ختم کر دیے اور یوں وہ روم کی شریک حکمرانی سے ہٹا دیا گیا۔ سینٹ کی اس کارروائی کے بعد آکٹیوین نے مارک اینٹنی اور کلیوپاترا کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا۔ یہ جنگ 31 قبل مسیح میں ہوئی، جو تاریخ میں ایکٹم کی جنگ کے نام سے مشہور ہے۔ یونان میں ایکٹم کے مقام پر سمندر میں ہونے والی اس بڑی لڑائی میں کلیوپاترا اور مارک اینٹنی کو شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ شکست خوردہ کلیوپاترا اور مارک اینٹنی مصر چلے گئے۔ 30 قبل مسیح میں آکٹیوین کی فوج نے مصر کے دارالحکومت الیگزینڈریا پر حملہ کر دیا۔ شہر پر اس چڑھائی کے دوران مارک اینٹنی نے کلیوپاترا کی خودکشی کی افواہ سنی، جس پر اس نے دل برداشتہ ہو کر اپنے ہاتھوں زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ مورخین کے مطابق کلیوپاترا نے پہلے مارک اینٹنی کی تدفین کی اور بعد میں مصر کے فاتح آکٹیوین سے ملاقات کی۔ اس کے بعد اس نے خود کو 2 خادماؤں کے ہمراہ کمرے میں بند کر کے خودکشی کر لی۔ بعض تاریخی حوالوں کے مطابق اس نے اپنے آپ کو زہریلے سانپ سے ڈسوا لیا تھا۔ 30 قبل مسیح میں جب وہ مری تو اس کی عمر صرف 39 برس تھی۔ کلیوپاترا کی موت کے ساتھ ہی مصری ریاست کی 3000 سالہ شاندار تہذیب کا بھی خاتمہ ہو گیا، کیونکہ مصر اب پوری طرح سے طاقتور روم کے قبضے میں تھا۔ وہ مصر کی آخری فرعونہ تھی۔